बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। अज़ीज़ान मोहतरम, 8 मुहर्रमुल हराम जो कि हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के ज़िक्र से मंसूब दिन है। चूँकि शहदाए करबला के ज़िक्र को एक दिन में बयान करना मुमकिन नहीं, तो इसलिए यकम मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक मुख्तलिफ़ दिनों में मुख्तलिफ़ अंदाज से शहदाए करबला, असहाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, औलाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और कुर्बाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र मुख्तलिफ़ तारीख़ों पे किया जाता है। 8 मुहर्रमुल हराम वो दिन है कि जिस दिन हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम का ज़िक्र मुबारक किया जाता है। हज़रत के फ़ज़ाइल पढ़े जाते हैं, हज़रत के मसाइब बयान किए जाते हैं, हज़रत की शहादत बयान की जाती है, अलम मुबारक और ताज़िए और जलूस की सूरत में हज़रत को खराज तहसीन और खराज अक़ीदत पेश किया जाता है। तो 8 मुहर्रमुल हराम को ये बहुत मुश्किल हो जाता है कि आप एक दिन में हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम जैसी शख्सियत के फ़ज़ाइल को बयान कर सकें। ये बहुत मुश्किल अम्र है इंसान के लिए सोचना कि वो हज़रत की किस खुसूसियत पर बात करे, हज़रत की शजाअत का ज़िक्र करे, हज़रत की गैरत का ज़िक्र करे, हज़रत की खुददारी का ज़िक्र करे, हज़रत की वफ़ा का ज़िक्र करे, हज़रत की अक़ीदत का, मवद्दत का, इल्म का, फ़साहत का, बलागत का, उनकी दलेरी का, उनकी शजाअत का, उनकी वफ़ा का ज़िक्र करे, या हज़रत के मसाइब पर गिरिया करे और आंसू बहाए, या हज़रत की इमाम हुसैन से मोहब्बत को बयान करे, या जिन लोगों ने, जिन शख्सियात ने हज़रत अब्बास से मोहब्बत की उनको बयान करे, हज़रत के बाबुल हवाई लक़ब होने को बयान करे, या हज़रत के मोजिज़ नुमा होने को बयान करे, हज़रत की दुआओं और हाजात की कबूलियत का ज़िक्र करे, या किस तरह से हज़रत अपने मुहिब्बों को, अपने शियों को, अपने से अक़ीदत और मोहब्बत रखने वालों की मदद करते हैं, उन चीज़ों को बयान करे। तो ग़र्ज़ ये कि इंसान जितना भी बयान करे फ़ज़ाइल में, जितना भी बयान करे मसाइब में, हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के लिए फिर भी तशनगी रह जाती है, फिर भी कोई ना कोई पहलू हज़रत की ज़िंदगी का ऐसा रह जाता है जिस पर बात नहीं की जा सकती। तो आज मैं एक जुमला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का आपके सामने बयान कर रही हूँ और दुआ करती हूँ कि परवरदिगार आलम बहक़ सैयद और शुहदा, बहक़ हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम इसको कबूल करें और हम सबको ज़ियारत करबला नसीब करें, आमीन या रब्बिल आलमीन। तो वो जुमला क्या है? बज़ाहिर वो 2 से 3 अल्फाज से मुश्तमिल जुमला है, और अगर हम उसको देखें तो वो मे बी किसी और, कोई और किसी के लिए कहे तो उसकी मोहब्बत को ज़ाहिर कर देगा, लेकिन वो जुमला किस हस्ती ने किस हस्ती के लिए कहा, वो उस जुमले की कद्र कीमत को बढ़ाता है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब करबला में मौजूद हैं, तो एक रवायत के मुताबिक 57 बरस की हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, और हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम का सन मुबारक जो है वो है 34 ईयर्स। तो कमोबेश 23 बरस हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बड़े हैं हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम से, और ज़ाहिर है उनको अपनी आगोश में उठाया है, खिलाया है, बड़ा किया है। मोहब्बत का और एक इश्क का जो मंज़र है हज़रत अब्बास और इमाम हुसैन का, वो एक बाप जैसी शफ़क़त मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने दिखाई है हज़रत अब्बास के लिए। लेकिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हज़रत अब्बास के लिए जो जुमला इरशाद फरमाते हैं मुतअद्दिद मरतबा, करबला में भी, करबला से पहले भी और वक्त शहादत भी, वो क्या है कि मेरी जान तुम पर कुर्बान, बिन्नफ्सी अंतक या अब्बास, ए अब्बास मेरी जान तुम पर कुर्बान। अब ये जुमला इस कदर अजीम जुमला है, और अगर इंसान हज़रत अब्बास के और कोई फ़जीलत को ना बयान करे, किसी फ़ज़ाइल, रवायत, हदीस और तमाम तरजारत नामों की तरफ ना भी जाए, तो सिर्फ जो एक ये जुमला है जो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने भाई के लिए इरशाद फरमाया था कि ए अब्बास मेरी जान तुम पर कुर्बान, ये हज़रत अब्बास के बुलंद मकाम को, मर्तबे को, फ़जीलत को, इज़्ज़त को, अज़मत को, हज़रत की रिफ़अत को बयान करने के लिए काफ़ी है। यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कौन कि जो हुज्जत खुदा हैं, जो पंतन पाक में शामिल ताहिर हस्ती हैं, वो हस्ती की जिनके बारे में ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे और मैं हुसैन से हूँ। यानी मेरा जो वजूद है और जो मेरा नफ्स है वो वैसा ही है जैसे हुसैन का है। इतनी अजीम और शान शख्सियत कि जिन्होंने खुदा की रज़ाओं को ख़रीदा है, वो हस्ती अपनी जान किस पर कुर्बान कर रही है? हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम पे। और ये जुमला फ़कत मोहब्बत हज़रत अब्बास में कहावत जुमला नहीं है, बल्कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के जहन में, नज़र में मकाम और मंज़लत हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम है, जिस पर वो ये कह रहे हैं कि एक हुज्जत खुदा, एक वक्त का इमाम,
اپنی جان قربان کر رہا ہے حضرت عباس علمدار علیہ السلام پہ. تو یہ وہ معراج ہے حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی کہ جس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا. پھر کرب و بلا میں جب ہم تمام تر شہداء کے مصائب کو دیکھتے ہیں، ان کے وقت آخر کو دیکھتے ہیں، چاہے وہ اصحاب امام حسین علیہ السلام ہے، چاہے وہ افراد کے جو غلام امام حسین علیہ السلام تھے، یا حضرت امام حسین علیہ السلام کے آپ کے بھتیجے، آپ کے بیٹے جو بھی کرب و بلا میں شامل تھے، ان کے مصائب کو دیکھیں، اور پھر ہم حضرت عباس کے مصائب کو دیکھیں، تو جیسی بیتابی، جیسا غم، جیسا گریہ، جیسی ایک دشمنوں پہ حملہ کرنے کی جو ایک ہمیں روایت ملتی ہے امام حسین کی، وہ بعد از شہادت حضرت عباس ہے، اس کا کسی اور کے ساتھ کمپیریزن نہیں کیا جا سکتا. یعنی مولا حسین علیہ السلام نے حضرت عباس کی آخری صدا پر، آخری سلام پر جس طرح کا عمل دیا ہے، وہ یقیناً ویسا نہیں ہے جیسا مولا حسین علیہ السلام نے دیگر شہداء کرب و بلا پر دیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا اعجاز ہے. خود دشمن کے جو راوی ہیں، مقتل لکھنے والے ہیں، انہوں نے یہ لکھا کہ حضرت عباس کی شہادت پر امام حسین علیہ السلام یوں لگتا تھا کہ جیسے ایک بھپرا ہوا شیر ہے جو شدید غم اور غصے میں ہے اور وہ دشمنوں پر حملہ کر رہا ہے. اور پھر گریہ امام حسین کو انہوں نے ایسے بیان کیا مقتل میں ہے کہ امام حسین علیہ السلام اتنا شدید گریہ کیا حضرت عباس کی شہادت پر، اور اس قدر روئے ہیں کہ یوں لگتا تھا کہ کرب و بلا کی ریت کا ایک ایک ذرہ رو رہا ہے، ہمیں ہر طرف سے رونے کی آواز آتی تھی. یعنی اتنا شدید مولا حسین کا گریہ ہے. اور پھر یہ فرمانا کہ اے عباس، اب تمہاری شہادت کے بعد حسین کی کمر ٹوٹ گئی ہے. یہ بہت عظیم جملے ہیں، اور فقط انسان اگر ان جملوں کے ذریعے حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی فضیلت کو، مقام کو، مرتبے کو، منزلت کو، عظمت کو سمجھنے کی کوشش کرے تو بھی اس کی ایک زندگی کم ہے. یعنی ہزاروں زندگیاں قربان ہو جائیں، لیکن ان جملوں کی فصاحت و بلاغت اور ان میں چھپے ہوئے راز تک انسان نہیں پہنچ سکتا، ان کی اصل حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا. تو بظاہر یہ جو جملے ہیں یہ محبت امام حسین علیہ السلام میں ہیں، لیکن یہ مقام اور منزل اور فضیلت حضرت عباس کو بیان کرتے ہیں. تو حضرت عباس علمدار علیہ السلام سے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ویسی ہی محبت، ویسی ہی عقیدت، ویسا ہی عشق، ویسا ہی عزت و احترام رکھیں، اور وہی منزلت حضرت عباس کی قبول کریں دل و جان کے ساتھ جو مولا حسین علیہ السلام نے ہمیں بتائی ہے. زیارت حضرت عباس علمدار علیہ السلام کا ایک جملہ ہے کہ یا مولا، میرا دل آپ کے حوالے ہے اور آپ کے تابع ہے. یعنی ہم حضرت عباس سے کیا کہہ رہے ہیں کہ مولا، میں نے اپنے دل کو آپ کے حوالے کر دیا ہے، اور آپ جو کہیں گے بس میں وہ کروں گا یا کروں گی. تو یعنی کیا کہ اب ہماری پسند وہ ہونی چاہیے جو حضرت عباس کی پسند ہے، ہمارا عشق وہ ہونا چاہیے جو حضرت عباس کا عشق ہے، ہماری محبت اور عقیدت اپنے وقت کے امام کے ساتھ ویسی ہونی چاہیے جیسے حضرت عباس نے ہمیں تعلیم دی ہے. اور ایک اصلی محب، ایک اصلی عشق کرنے والا ہوتا ہی وہ ہے کہ جو اپنی تمام تر رضاؤں کو اپنے عاشق، اپنے عشق کے سامنے جو ہے نا وہ سر تسلیم خم کر دیتا ہے. اس کی اپنی کوئی مرضی اور پسند نہیں ہوتی ہے، اور نہ وہ اپنے مطابق زندگی گزارتا ہے، بلکہ وہ کیا کرتا ہے کہ جو اس کا عشق اس سے تقاضا کر رہا ہوتا ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ جب ہم زیارت حضرت عباس کو جائیں، یا جب ہم زیارت حضرت عباس کو پڑھیں، یا جب ہم فضائل حضرت عباس کو پڑھیں، تو ہم اپنے آپ کو، اپنے وجود کو ان فضائل کے ذریعے منور کرنے کی کوشش کریں. خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم اپنے آپ کو عشق حضرت عباس علمدار علیہ السلام میں مزید معراج عطا کر سکیں، اور حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی نظر کرم ہم پر رہے. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم و فرجنا.